अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है, परवेज इलाही सरकार क्या चंद दिनों की मेहमान है? पीडीएम तो यही क्लेम कर रही है। अपने अगले आने वाले वजीर आला का नाम भी राना सनाउल्लाह साहब कल बता चुके हैं। हमजा शहबाज साहब होंगे जी पीडीएम के अगले वजीर आला। नो सरप्राइज, नो शॉक। आगे बढ़ के फिर उसके बाद प्रोग्राम के दूसरे से में हम बात करेंगे कि एजेंट और गद्दार एक दूसरे को कहने वाले आज दोबारा भाई भाई बनने जा रहे हैं। कराची की सियासत एमक्यूएम को दोबारा इकट्ठे बिठाने के हवाले से ये उस कॉन्टेक्स्ट में हम गुफ्तगू करेंगे। आखिर में हुकूमत आटा माफिया के हाथों बेबस है, और होगी क्यों नहीं, क्योंकि तमाम जो लोग हैं जो इक़्तिदार में होते हैं उनकी अपनी अपनी मिल्स होती हैं, उनका अपना इसमें एक स्टेक होता है, तो वो बेबसी होती है या वो साथ रल मिल के ये काम किया जाता है। प्रोग्राम में आखिर में इस पे भी बात करेंगे, लेकिन आगाज करते हैं जी कि पंजाब में इक़्तिदार की वील्ड क्या किस्मत पाई है सूबा पंजाब ने। पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, सबसे ज्यादा आबादी, लेकिन यहां पर कौन होगा वजीर आला, ये किसी को चैन नहीं आ रहा, सुकून नहीं आ रहा, करार नहीं आ रहा, और अभी भी ये मसला सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। अब ये होने जा रहा है कि कल अदालत ये बताएगी कि वजीर आला साहब जो हैं यानी परवेज इलाही साहब एतमाद का वोट लेंगे या उनको लेना जरूरी है, अगर है तो वो कब होगा, और उसके बाद शायद वजारत जो आला है पंजाब की वो पीडीएम अपने पास रखने में जो इस वक्त तेजियां दिखा रही है उसमें कामयाबी भी हासिल हो जाए, ऐसा एक बड़े जिम्मेदार हल्कों की तरफ से क्लेम किया जा रहा है। बहरहाल आपको बताना चाहते हैं ये हुआ क्या, ये इक़्तिदार का जो मामला है, व्हीलचेयर का मामला है पंजाब की जो मौजूदा सूरत है, शुरू कहां से हुआ। 19 दिसंबर को गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान साहब ने अपने एक मरासले में कहा कि वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही पार्टी सरबराह चौधरी शुजात हुसैन का एतमाद खो चुके हैं, जबकि पीटीआई और काफ लीग भी बाहमी इख्तलाफ का शिकार है। वजीर आला पंजाब ऐवान की अक्सरियत का एतमाद खो चुके हैं, इसलिए आइन के आर्टिकल 1307 के तहत 21 दिसंबर को शाम 4 बजे पंजाब असेंबली का इजलास तलब करें, जिसमें वजीर आला एतमाद का वोट लें। अब स्पीकर पंजाब असेंबली सिब्तैन खान साहब ने 20 दिसंबर को एक रूलिंग दी। उन्होंने कहा जी कि अरकान असेंबली की रिक्विजिशन पर स्पीकर का तलब करदा असेंबली का इजलास 23 अक्टूबर से जारी है, जिसे सिर्फ स्पीकर ही बर्खास्त कर सकते हैं, और ये इजलास बर्खास्त होने तक गवर्नर नया इजलास तलब कर ही नहीं सकते हैं। लाहौर हाईकोर्ट के मंजूर वट्टू केस के फैसले के मुताबिक वजीर आला को एतमाद का वोट लेने के लिए 10 दिन का वक्त दिया जाना जरूरी है। गवर्नर की एडवाइस आईन और कानून के मुताबिक नहीं है, इसलिए इसे मुस्तरद कर दिया जाता है, तो वो एडवाइस मुस्तरद कर दी गई। फिर यह हुआ कि गवर्नर पंजाब की जानिब से वजीर आला पंजाब को डी नोटिफाई करने का जो मामला है, यानी कहानी में अभी मजीद ट्विस्ट आता है। 23 दिसंबर को गवर्नर पंजाब ने वजीर आला को एतमाद का वोट न लेने के बायस डी नोटिफाई कर दिया, और 23 दिसंबर के रोज ही वजीर आला चौधरी परवेज इलाही ने गवर्नर की जानिब से डी नोटिफाई किए जाने के इकदाम को लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज कर दिया। लाहौर हाईकोर्ट ने वजीर आला के असेंबली तहलील न करने के बयान हलफी पर केस की समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी कर रखी है। अब सूरत हाल ये है कि जो एतमाद का वोट है वो लेना है, परवेज इलाही साहब वो वोट नहीं लेना चाह रहे हैं। पंजाब की मुमकिन तब्दीली के लिए किसके पास इस वक्त क्या ऑप्शंस हैं? कल अगर हाईकोर्ट ने वजीर आला पंजाब को गवर्नर की एडवाइस के मुताबिक एतमाद का वोट लेने को कहा, तो वजीर आला को 186 अरकान असेंबली की हिमायत हासिल करनी होगी, यानी इनिशियली ये करना होगा। अगर वो 186 का नंबर पूरा नहीं कर सकते तो रन ऑफ इलेक्शन होगा, जिसके तहत इजलास में मौजूद एमपीएज अक्सरियत हासिल करने वाले उम्मीदवार वो उसको वजीर आला करार पा जाएंगे, उनको करार दे दिया जाएगा। परवेज इलाही साहब अब एतमाद का वोट लेने के इनकारी हैं। इन हिज ओन वर्ड्स, शॉप इज क्लोज्ड नाउ। जरा सुनिए। जो गवर्नर ने ऑर्डर दिया है हम उसके ऑर्डर को मानते ही नहीं है, वो तो इलीगल ऑर्डर है। तो अगर हम मान लेंगे तो इसका मतलब है कि उसमें सारी कमी हमारी है, और जो गवर्नर चाहता है इलीगल ऑर्डर करके उसको हम कंफर्म कर दें। ये नहीं हो सकता, हमें कोई जरूरत नहीं है। शॉप इज क्लोज्ड। शॉप इज क्लोज। लेकिन कल लाहौर हाईकोर्ट की जानिब सबकी नजरें हैं। गवर्नर साहब कहते हैं कि अगर एतमाद का वोट नहीं लेते तो वो सुप्रीम कोर्ट तक जाने के लिए तैयार हैं, और उनकी सुप्रीम कोर्ट में जो दायर होने वाली दरखास्त है वो तैयार खड़ी है। ये उन्होंने एक इस हवाले से अपना बयान दिया। इस पर बात करेंगे, इसके बाद आगे बढ़ के जो नंबर गेम है उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ अबूजर सलमान खान न्याजी माहिर कानून मौजूद हैं, अतर काजमी साहब स्टूडियो में मौजूद है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। पहले जरा कानूनी राय आपकी हम ले लें। अबूजर सलमान साहब, ये वजीर आला पंजाब कहते हैं कि हम वोट नहीं लेंगे एतमाद का,
ऑब्वियसली कल अदालत भी लगेगी اور وہاں پہ یہ کیس آگے سنا جائے گا. کیا اعتماد کا ووٹ لینا لازم ہے وزیر اعلیٰ پہ, کیونکہ گورنر صاحب نے کہا ہے اور اب یہ ووٹ لینا ہی پڑے گا, اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں ہے قانونی طور پہ؟ دیکھیں ماریاں دو چیزیں ہیں. اس میں پہلے تو ہم دیکھ لیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے آرڈر جو کیا تھا وہ کیا کیا تھا. لاہور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ ہم بحال کر دیتے ہیں چیف منسٹر کو, جو نوٹیفیکیشن ہے معطل کر دیتے ہیں, لیکن آپ اسمبلی جو ہے اس کو ڈیزالو نہیں کریں گے سبجیکٹ ٹو دس کنڈیشن. تو یہ ہو گیا. لیکن لاہور ہائی کورٹ نے کہا تھا جہاں تک ووٹ آف کانفیڈنس پہ جو لینا ہے اس پہ انہوں نے کہا تھا وہ اگر وہ چاہیں تو وہ لے سکتے ہیں. تو کوئی ڈائریکشن مینڈیٹری نہیں تھی لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے کہ آپ نے اعتماد کا ووٹ لینا ہے. جہاں تک دوسری بات ہے کہ اگر گورنر کہہ دے اور ہم یہ مان لیں کہ اس نے آئینی طور پہ اور قانونی طور پہ تقاضے سارے پورے کر کے بالکل کہا ہے کہ آپ لیں, تو پھر تو لازمن ہے, پھر تو آپ نے ایک ٹائم فریم کے اندر جو رولز آف بزنس ہے پنجاب اسمبلی کے 1997 کے 13 سے 14 دن میکسیمم, اس کے اندر آپ نے اعتماد کا ووٹ لینا ہوتا ہے. یو آر باؤنڈ بائی دا ڈائریکشن آف دا گورنر. لیکن یہاں پہ ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے کہ جو ویری ڈائریکشن آف دیٹ از انڈر چیلنج بفور دا لاہور ہائی کورٹ, اور وہ لارجر بینچ ہے. تو وہ اس میں دو ایشوز ہیں. ایک ایشو تو یہ ہے کہ گورنر کی جو سیٹسفیکشن ٹیسٹ تھا جو اس نے اوپینین فارم کیا ہے, کیا وہ ٹھیک کیا ہے کہ دا چیف منسٹر ہیز لاسٹ ہز میجورٹی. اس کا مطلب ہے کہ وہ ہوا میں پاور ایکسرسائز نہیں کر سکتا. کوئی ٹینجیبل ایویڈنس ایگزسٹ کرے اس کے سامنے, پھر وہ کہہ سکتا ہے چیف منسٹر کو اعتماد کا ووٹ لے, اس کے بغیر نہیں کہہ سکتا. اور دوسرا جو قانونی اس میں سخم ہے وہ یہ ہے کہ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو کہا گیا ہے کہ ایک آلریڈی ایگزسٹنگ سیشن چل رہا ہے تو ہم اس میں نہیں کالز کر سکتے دوسرا سیشن, ایک ججمنٹ پہ ریلائی کر رہے ہیں وہ. تو یہ دو لیگل ایشوز جو قانونی سوال ہیں وہ پہلے لاہور ہائی کورٹ میرے خیال سے پہلے یہ سیٹل کرے گی, اس کے بعد ہی کہے گی کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. کیونکہ اگر یہ سیٹل کیے بغیر انہوں نے کہا اعتماد کا ووٹ لیں تو پھر جو گورنر کی ویری رولنگ ہے, جو ڈائریکشن ہے جس کو انڈر چیلنج ہے, تو وہ پھر کیس انفرکچوس ہو جائے گا اگر کہا جاتا ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. تو اس وجہ سے ضروری ہے پہلے اس بات کی ہمیں جواب مل جائے, لیگیلٹی ڈٹرمن ہو جائے اس کی. لیگل آپشن جو اس کو آپ نے کلیئر آؤٹ کرنے ہیں, جو سارے لیگل آبسٹیکل ہے, یہ بات تو فیئر انف ہے, بیکاز آبویسلی اب سیاست اور قانونی جو پیچیدگیاں ہیں وہ اتنی گڈمڈ ہو چکی ہیں. خاص طور پہ گزشتہ ایک سال سے ہم دیکھ رہے ہیں بار بار معاملہ جو پارلیمان جو ہے وہ سالو نہیں کرتی, عدالت کے پاس جاتا ہے, عدالت جو ہے کوئی ڈائریکشن دے کے واپس بھیجتی ہے, پھر معاملہ الجھتا ہے, دوبارہ عدالت کے پاس جاتا ہے. سو یہ جو کہتے ہیں نا اتنے یہ آپس میں معاملات کمپلیکیٹڈ کر دیے ہیں کہ اب عدالت اور سیاست اور عدالت ہر اس کے دو پہلو ہیں نا. تو اس کا جو سیاسی پہلو ہے کاظمی صاحب, کیا قانونی طور پہ تو وہ طے کر لیں گے کہ بھئی ووٹ آج لینا ہے, کل لینا ہے, نہیں لینا, پرسوں لینا ہے, یا وٹ ایور جو اس میں انہوں نے اس کو سٹے لینا ہے جو آگے. سیاسی طور پہ اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ اعتماد کا ووٹ لیں, کیونکہ دوسری سائڈ یہ کلیم کرتی ہے جس طرح سے بھی, 1 نمبر سے 2 نمبر سے, جس طرح سے ہمارے پاس ووٹس ہیں, وہ اس کا اگلا سٹیپ ہے, اس پہ میں بات کروں گی. تو آپ کو اعتماد کا ووٹ لینا نہیں چاہیے ہے, یا پھر آپ کے قانونی تکنیکی پیچیدگیوں کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں گزشتہ روز جو اجلاس ہوا پنجاب اسمبلی کا, اس میں 16 سے زیادہ انہوں نے بل پاس کیے. اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہی تھا کہ شو کرنا کہ جناب ہمارے نمبر اس وقت ہم اکثریت میں ہیں, ہمارے نمبر آپ سے زیادہ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ کون سا ایسا واقعہ ہوا جس کے بعد گورنر صاحب نے یہ سمجھا کہ اب یہ جو جماعت ہے اس کے پاس مکمل ووٹ نہیں ہے یا ان کو ایوان کا اعتماد حاصل نہیں ہے. جہاں تک چودھری شجاعت صاحب کا تعلق ہے, آپ نے ذکر کیا, چودھری شجاعت صاحب تو پہلے دن ہی خلاف تھے پرویز الہی صاحب کے. وہ تو پہلے دن ہی کہہ رہے تھے کہ جناب ان کو ووٹ نہ ڈالیں, اور پہلے دن ہی 10 بندے ان کے فارغ کر دیے گئے تھے, ووٹ نہیں گنے گئے تھے. تو یہ ساری چیزیں تو پہلے ہی حل ہو چکی ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ سیاست تو دونوں طرف سے کھیلی جا رہی ہے, اور اس ساری ایکسرسائز دیکھیں جو پنجاب کے اندر ایکسرسائز ہو رہی ہے یا دیگر جگہوں پہ ایکسرسائز ہو رہی ہے, اس کا ایک مقصد ہے. مقصد یہ ہے کہ جو انتخابی سیاست ہے اس میں نہیں جانا, انتخاب میں نہیں جانا, انتخاب کو روکنا ہے. ایک طرف ایک دھڑے کی کوشش ہے کہ ہم نے الیکشنز میں جانا ہے, دوسرے دھڑے کی یہ کوشش ہے کہ زمین آسمان ایک ہو جائے, الیکشنز میں نہیں جانا. اور اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر کوئی اپنی اپنی سیاست کر رہا ہے. آپ کے نزدیک کیا اس وقت پرویز الہی صاحب کے پاس نمبرز موجود ہیں سی ایم پنجاب ہونے کے لیے؟ کل 180 انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس لوگ ہمارے آئے ایوان میں, 6 ہمارے پاس نہیں تھے, کوئی ناراض ہو گئے, کوئی پتہ نہیں ادھر ہو گئے ادھر ہو گئے. وہ کہتے بہرحال کہ ہم اگر اس میں نہ جیت سکے 186 نہ لے سکے
کہ रन ऑफ इलेक्शन में वो कॉन्फिडेंट हैं कि हम ले पाएंगे. आपकी क्या असेसमेंट है कि क्या? देखिए, कल जो कानून साजी हुई है उसके बाद तो ये है कि अगर 186 ना भी हो, जो इस तरह आपने जिक्र किया, रन ऑफ इलेक्शंस में इनके नंबर ज्यादा हैं. और दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, इस मौके के ऊपर जो किरदार सामने आते हैं ना, जैसे मोमना वहीद साहिबा सामने आ गई, पहले हमने 15-20 बंदे देखे थे. देखिए, अब ये भी एक फैसला करना पड़ेगा, क्या इस तरह के किरदार वो किसी भी जमात से हो, कोई नून लीग को छोड़े, पीपल्स पार्टी को छोड़े या तहरीक इंसाफ को छोड़े, क्या इस तरह के किरदारों को अगली हम असेंबली में भी रखेंगे, दूसरे लोग उनको फैसिलिटेट करेंगे? क्या गारंटी है कि अगली असेंबली में दोबारा ये सब कुछ नहीं होगा? तो बहुत सारी चीजें हैं जो करनी पड़ेंगी, और उसके लिए जरूरी यही है कि आप अगर इंतखाबी सियासत की तरफ जाएं, लेकिन लगता ये है कि सब कुछ करना है, इंतखाब नहीं करना. असेंबलियां बचानी है ना, ये तो वो कह चुके हैं. वो कह रहे हैं जी कि हम ऑब्वियसली पीडीएम में हम हर तरीके से सियासी तौर पे नंबर हासिल करके असेंबली को बचाना चाहेंगे, और अगर आप सियासी तौर पे इफ यू वांट टू टेक अ शॉट एट इट, ये उनका कानूनी भी और सियासी हक भी है. लेकिन इशू ये है कि वजीर आला साहब, आपको लगता है कि एतमाद का वोट लेंगे आगे आने वाले दिनों में, या ले पाएंगे? मुझे नहीं लगता कि वो लेंगे. ले पाएंगे ये तो एक अलग बहस है, इसलिए कि वो कहते हैं हमारे नंबर्स पूरे हैं. लेकिन जो वजीर आला साहब ने दो टोक अल्फाज में कहा कि जनाब हम क्यों उनका हुक्म माने, हम क्यों करें, मेरे ख्याल में इसमें एक चीज ये भी हो सकती है कि जो मेरी अपनी इतलात है कि कम से कम 3 मेंबर ऐसे हैं पीटीआई के जी. जो मुनरिफ हो सकते हैं. वो खुद कहते हैं, वो हो सकते हैं, क्लेम करते हैं 3 मेंबर हमारे बाद. वो बुनियादी वजह है जिसकी वजह से वो वोट नहीं लेंगे. लेकिन उनकी कोशिश वही होगी कि ये तहरीक अदम एतमाद लेके आए और रन ऑफ जो इलेक्शन हो वोटिंग, उसमें हम दोबारा मुंतखब. इसका एक और एंगल है, मैं भी आपके पास अबू ज़हर इस हवाले से आती हूँ, लेकिन पहले मैं ये दिखाना चाहती हूँ कि नंबर गेम पूरे होने का दावा तो सभी करते हैं. अच्छा, एक तो ऑब्वियसली इसी तौर पे कोई भी नहीं कहेगा हमारे पास नंबर पूरे नहीं है. आपने अपने जो वोटर्स हैं उनको भी, और जो अपने बाकी मेंबरान हैं उनको जरा चार्ज अप रखना होता है, तो आप कहते हैं जी हमारे पास नंबर पूरे हैं. और कुछ जरदारी साहब के लाहौर में आने के बाद से भी पीडीएम की जो कॉन्फिडेंस लेवल है काफी बढ़ चुका है. फवाद चौधरी साहब ने कहा जी कि कल के इजलास में उनके पास 188 लोग मौजूद थे और उनके नंबर पूरे हैं. पीटीआई ये क्लेम करती है, जरा सुनिए. हमारा नंबर इंशाल्लाह पूरा है. कल का फैसला देख ले अदालत का, उसके बाद हम अपना लाएअमल का कल ऐलान कर देंगे. परवेज अलाई साहब के साथ मेंबरान की अक्सरियत, 188 मेंबरान की अक्सरियत जो है वो हासिल है, और इंशाल्लाह जल्द अज जल्द हम असम्बलियां तहलील करके पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की हम आगे बढ़ना चाहते हैं. ये 188 की जो बात करते हैं फवाद चौधरी साहब क्यों कह रहे हैं? ये मैंने पंजाब असेंबली की नंबर गेम निकाली है कि भाई ये 188 के मेंबरान क्या कह रहे हैं. सो जी कुछ इस तरह से सूरत हाल है कि तहरीक इंसाफ के अपने जो नंबर्स हैं वो 177 हैं. मुस्लिम लीग काफ के जो 10 के 10 लोग हैं, ये भी पीटीआई कॉन्फिडेंट है कि इन्हीं को वोट देंगे, वो चौधरी परवेज इलाही साहब के पीछे चलेंगे. जो एक आजाद रुकन है बिलाल वड़ाइच साहब, उनकी मुलाकात हुई इमरान खान साहब से आज, तो वो वोट भी उन्होंने कहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को देंगे. तो कुल मिला के 188 का नंबर जो है तहरीक इंसाफ इस तरह से पूरा करती है. अच्छा, ऑपोजिशन इत्तेहाद जो है वो क्या क्लेम कर रहे हैं? उनके जो नंबर्स अभी तक हैं वो 179 है. इसका ब्रेक डाउन क्या है? मुस्लिम लीग नून के 167, पीपल्स पार्टी के साथ जो 4 आजाद अरकान है वो पीएमएलएन कहती है कि जी हमारे कैंडिडेट के साथ हैं, और राय हक का भी एक वोट है. अभी जो कुछ लोगों का स्टेटस जो है वो अनक्लियर है, जिसकी हम बात भी कर रहे थे. वो तहरीक इंसाफ के 3 अरकान असेंबली हैं. मोमना वहीद साहिबा बड़े क्लियरली वो कह चुकी हैं कि मैं वोट नहीं करूंगी. ख्वाजा मसूद साहब, इनके भी स्टेटस जो है वो मोस्ट प्रोबेबली पीटीआई कोई वोट नहीं करेंगे. दोस्त मजारी साहब, ये तो बड़े बबांगे दोहल डंके की चोट पे ये पीटीआई के साथ इनके जो ताल्लुकात हैं, जो लव हेट रिलेशनशिप है, वो हम सब देख चुके हैं. सो ये जो 3 लोग हैं इनके हवाले से क्लैरिटी है. ख्वाजा मसूद और दोस्त मजारी की नाहली का एक्चुअली रेफरेंस भी जो है वो स्पीकर को भेजा जा चुका है, और आजाद उम्मीदवार चौधरी निसार साहब भी वो किसी को वोट नहीं देंगे. सो ये है इस वक्त टेक्निकली ब्रेक डाउन जो हमारे सामने है. अभी यहां पे कौन मेंबरान आएंगे नहीं आएंगे, उस दिन वोट से अब्सटेन करेंगे, ये इसको खातिर में ना लाते हुए, इसके बावजूद ख्वाजा आसिफ साहब यानी पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी के ये कॉन्फिडेंट है कि उनके पास पंजाब में नंबर पूरे हैं. जरा ये सुनिए. अगर उनके पास वोट पूरे हैं तो क्यों नहीं एतमाद का वोट लेते? मेरे इलाका इलेक्शन हो जाता है तो आपके पास नंबर है? बिल्कुल है.
یہ نیازی صاحب، یہ اگر جو موٹا موٹا حساب ہم نے بتا دیا، وزیر اعلیٰ بنتا تو پی ٹی آئی کا ہے، تو پھر یہ پی ڈی ایم کے جو اراکین ہیں یہ کہاں سے آئیں گے؟ کیا پی ٹی آئی کے لوگ ابسٹین کریں گے، وہ بیٹھیں گے تو پھر سپریم کورٹ کی آلریڈی اس حوالے سے ایک رولنگ ہے، پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا کاف لیگ کے پارلیمانی لیڈر کے حوالے سے وہ مینج کرنے کی کوشش کریں گے کہ بھئی وہ چودھری شجاعت صاحب وہ مینج کر کے دیں وہ ووٹس ہمیں؟ کیسے نمبر پورے کر سکتے ہیں یہ، اگر قانونی طور پہ ہم آپ سے پوچھیں کہ بھئی کوئی ڈی سیٹ بھی نہ ہو، کوئی مسئلہ بھی نہ ہو اور یہ سی ایم بھی بن جائے پی ڈی ایم کا؟ دیکھیں، ایک چیز تو کلیئر ہے، آپ کو چیف منسٹر اگر آپ نے الیکٹ کرانا ہے تو یو نیڈ 186 ووٹس، اور ان کیس اگر نہیں ہوتے تو آئین میں گنجائش ہے پھر جو ٹاپ کے 2 لوگ ہوتے ہیں ان میں پھر رن آف ہوتا ہے، اور جو میکسیمم لے کے جاتا ہے پھر وہی چیف منسٹر بنتا ہے، بے شک 186 نہ ہو۔ اب پرویز الہی صاحب فار انسٹنس دیکھیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ تو 186 ووٹس چاہیے آپ کو، لیکن ووٹ آف کانفیڈنس پہ جو آئین ہے نا، اس میں تھوڑی سائلنس ہے، اس کی 2 انٹرپریٹیشنز ہیں۔ کچھ لائرز کہہ رہے ہیں جس میں وسیم سجاد صاحب ہے انکلوڈنگ می، میری بھی انٹرپریٹیشن یہ کہ آپ کو میکسیمم ووٹس چاہیے ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے، وہ آپ کو 186 کا نمبر پورا نہیں کرنا، یو کین ہیو 181 وتھ 182، لیکن چلے ہم مان لیں اگر آپ کو 186 چاہیے اور پرویز الہی صاحب نہیں لا سکتے تو کیا ہوگا؟ تو انٹرم سی ایم آئے گا، پھر دوبارہ الیکشن ہوگا چیف منسٹر کا، پھر اگر 186 پورے نہیں کر سکتا تو جس کے زیادہ پھر وہی سی ایم ہوگا، اور پی ڈی ایم کو اگر لگتا ہے پی ٹی آئی کے لوگ ان کو ووٹ دیں گے تو وہ ووٹ تو کاؤنٹ بھی نہیں ہوگا، وہ ڈی سیٹ ہو جائیں گے۔ تو وہ نمبر کہاں سے پورے کریں کہ لیگلی کوئی پرابلم بھی نہ ہو اور سی ایم بھی بن جائے؟ پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشن آ جائے کہ آپ نے اس کو ووٹ کرنا ہے، اور پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشن مینز دا میجورٹی آف دا ممبرز، اگر کاف لیگ کے 6 لوگ ایک سائڈ پہ ہیں دیٹ مینز وہی پرویل کرے گی ڈائریکشن جو 6 لوگ چاہ رہے ہوں گے۔ تو اسی وجہ سے اگر پرویز الہی صاحب کو کاف لیگ کی طرف سے ڈائریکشن آتی ہے ان کے ممبرز کو کہ آپ نے 6 لوگوں کو ان کو ووٹ کرنا ہے، اور 7 پی ٹی آئی کی طرف سے آتی ہے، تو الیکٹ تو چیف منسٹر پرویز الہی صاحب نے ہونا ہے۔ میکسیمم یہ یہی کر سکتے ہیں جو یہ کر رہے ہیں کہ ڈیسولوشن کو ڈیلے کرا لیں، جو خان صاحب چاہتے ہیں لیکن کافی لوگ نہیں بھی چاہتے ان کی پارٹی میں اور ان کے کولیشن پارٹنرز میں بھی، تو وہ ڈیلے ہو سکتا ہے۔ میں یہ نہیں دیکھ سکتا، نہ مجھے کوئی آئین میں گنجائش نظر آ رہی ہے کہ کسی طرح پی ڈی ایم کا جو کوئی بھی نمائندہ ہو وہ ایز چیف منسٹر الیکٹ ہو جائے۔ اس کا فی الحال جو ہمارے پاس سپریم کورٹ کے ججمنٹس ہیں، جو آئین کی پروویژنز ہے، آپ کے جو ملک کا قانون ہے اس کی پروویژنز ہے، اس کے تحت جو بھی تشریح اویلیبل ہے، پی ڈی ایم کا چیف منسٹر ان نمبرز کے ساتھ الیکٹ ہوتا ہے مجھے نظر نہیں آتا۔ پی ٹی آئی کے اگر کچھ لوگ فیصلہ کریں کہ اس دن انہوں نے ووٹ ڈالنے نہیں آنا، ایک تو بات ہوتی ہے نا کہ آپ دوسرے کینڈیڈیٹ کو ووٹ ڈال دیں، ایک بات ہے کہ بھئی آپ اس دن بیمار ہو جائیں، آپ کی اس دن فلائٹ مس ہو جائے، آپ کو خدا نہ خواستہ کوئی اور صورتحال ہے کہ آپ نہ آ پائیں، یو ڈونٹ شو اپ، پھر کیا؟ دیکھیں، آپ کا جو آرٹیکل 63 ہے جس کو سپریم کورٹ نے انٹرپریٹ کیا تھا، 63A آئین کا، اس میں صرف ڈائریکشن کو پہ آپ نے فالو کرنا ہے، بے شک آپ ابسٹین بھی کرتے ہیں تو وہ پھر بھی اپلیکیبل ہوگا، تو آپ کی بچت نہیں ہے کہیں سے۔ میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں، دیکھیں 63 کی لینگویج اگر آپ کے پاس پڑھا ہے دیکھ لیں، اٹس ویری کلیئر، وہ اس بات پہ بھی اپلائی ہوتا ہے، ووٹ کرنے پہ بھی پارٹی کی ڈائریکشن کے خلاف، وہ اگر آپ ابسٹین کرتے ہیں تو تب بھی اپلائی ہوتا ہے۔ سو اٹ کورز بوتھ سچویشن، سو یو ڈونٹ ہیو اے وے آؤٹ، اٹ ول بی ایپلیکیبل، یو ول لوز یور سیٹ، اور آپ کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا آفٹر دا سپریم کورٹ ججمنٹ۔ اور اس سے کوئی مجھے وہی میں نے بات کی جو آئین کی تشریح ہے جو کورٹس نے کی ہے، جو آئین کی پروویژنز ہے، اس کے تحت پی ڈی ایم کے پاس اپنا چیف منسٹر اب تک جو نمبرز ہیں ان کے پاس، اس کے مطابق وہ الیکٹ نہیں کر سکتے، زیادہ سے زیادہ چیزوں کو کر سکتے ہیں جو وہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اس کا ایک اور بھی میرے ایک جو سیاسی اسپن ہے نا قاضمی صاحب، اس پہ آپ کا کامنٹ چاہیے ہوگا کہ بھئی آپ پی ٹی آئی کے لوگ ووٹ کرنے نہ آئیں، پھر وہ معاملہ الیکشن کمیشن میں جائے گا، تاریخ پڑے گی 3 مہینے، پھر وہ معاملہ جو ہے آگے اس کو امپلیمنٹ ہوتے ہوتے 3.5 مہینے 4 مہینے، مطلب ایوریج یہی ٹائم ہے نا کہ اگر وہ ڈیسیٹ ہوتے ہیں، اس دوران حکومت پی ایم ایل این اور پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ چلائیں، اور پھر قانونی جو پیچیدگیاں دور ہوتے ہوتے تب تک ان کی اقتدار پہ یہ گرفت اپنی مضبوط کرنے کی کوشش کرے۔ میں ایک سینیریو بلڈنگ کر رہی ہوں جو مجھے سمجھ میں آ رہی ہے، کیونکہ نمبر سپورٹ نہیں کر رہے، پر دس کین ورک فار دیم شارٹ ٹرم میں۔ جی بالکل، ان کی کوشش تو ہوگی۔ دیکھیں، اگر ابھی یہ عدالت میں بھی معاملہ جاتا ہے وہاں پہ بھی یہ طول پکڑے گا۔ دیکھیں، ایک تو سیناریو وہ ہے جس طرح یہ جناب کا اگر معاملہ اس طرح پڑ جائے اور ایک انٹرم سیٹ اپ آ جائے اور وہ سلسلہ چلاتے رہیں۔ دوسری صورت میں اگر معاملہ عدالت کے اندر طول پکڑ جائے، گورنر صاحب چلے جائیں، سپریم کورٹ میں چلے جائیں، تو پھر بھی اسمبلی نہیں ٹوٹ سکے گی۔ تو بنیادی مقصد تو یہی ہے نا کہ اسمبلی کو نہیں توڑنا۔
असेंबली को रोकना है, किसी तरीके से इसको खींचना है ताकि फौरी इंतखाबात ना करवाने पड़े। देखिए ये हुकूमत को तो सूट करता है, वफाकी हुकूमत को। हालत ये है इस वक्त मारिया, अगर आप ये देखें कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की लहर चल रही है, जो हालात हैं वो हमारे सामने हैं, लेकिन मुल्क के वजीर दाखिला जो हैं वो जनाब जाके बैठे हुए हैं पंजाब असेंबली के अंदर। क्या प्रोडक्टिविटी उन्होंने की है, क्या चीज अचीव की है उन्होंने वहां पे बैठ के? मकसद क्या है? मकसद एक सियासी पोस्चरिंग है ना, ये करना है कि आपने ग्राउंड तैयार करना है, क्योंकि वजीर आजम के साहिबजादे ने आके इक्तदार संभालना है पंजाब का, और इस वक्त वो साहिबजादे कहां पे हैं? देखिए ये हो रहा क्या, ये चीजें भी बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आप रन में होते हैं वजीर आला के तो आप जनाब इधर आ जाते हैं, जो ही आप साइड पे होते हैं आप कहीं और चले जाते हैं, नाराज होकर बैठे ये सारी चीजें जो है वो उसको आपको देखना पड़ेगा। तो ये इनको हुकूमत को तो सूट करता है अगर इसको डिले हो तो ये डिले होगा, इसका मतलब ये है कि ये अपनी कोशिश तो करेंगे। इसके अलावा आपको जो ये नंबर गेम हम दोबारा स्क्रीन पे अगर दिखा दें, इसकी रोशनी में कोई और गुंजाइश नजर आती है सवाई के मुस्लिम लीग काफ के जो पार्लिमानी लीडर हैं वो मैनेज हो जाएं और वो कहें जी कि सबने वोट डालना है पीडीएम के कैंडिडेट को और ये 10 के 10 वोट उन्हें पड़ जाएं? इसके अलावा कोई और, ये तो सियासी गुंजाइश है ना, हो सकता है अगर कर ले मैनेज काफ लीग को तो ठीक है भाई, आपने सियासी तौर पे मैनेज कर लिया व्हाटएवर। इसके अलावा कोई और गुंजाइश आपको नजर आती है ये नंबर गेम मुकम्मल करने की? देखिए 6-7 महीने के दौरान जो कुछ हुआ यहाँ पे, आई वुडंट बी सरप्राइज अगर वो कोई चीज निकाल लें। आपको याद होगा जिस तरीके से 10 वोटों को रिजेक्ट किया गया और कहा गया, अचानक एक खत प्रोड्यूस किया गया कि चौधरी शुजात साहब ने ये खत मुझे भेजा है, तो मुझे कोई इसमें हैरानगी नहीं होगी, मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा कि ये कोई ना कोई तरीका निकाल लें। अगेन जो है लोग कहेंगे कि शायद ये चीज रेलेवेंट ना हो, लेकिन 7-8 महीने में जिस तरह लोग बाहर से आए, जो कुछ हुआ, जिस तरीके से उनको सहूलतकारी हुई, अदालतों से उनको रिलीफ मिला, तो मुझे कतन इसमें कोई सरप्राइज नहीं होगा अगर ये कोई तरीका निकाल लें। हाँ वो तरीका देर पा होगा, ये एक अलग बहस है, लेकिन वो असेंबली की जो तहलील है उसको खटाई में जरूर डाल दें। आपको इसके बाद भी नियाजी साहब ये मामला क्या अदालत में जाता दिखाई दे रहा है? जो भी लाहौर हाई कोर्ट का डायरेक्शन होती है, या अभी हमें ये भी नहीं मालूम कि क्या कोई डायरेक्शन दी भी जाती है? नहीं, अभी हम एक अज्यूम कर रहे हैं कि कल कहीं ना कहीं एक तरफ मामला बैठ जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी फिर अगर ये वोटिंग होनी है उसके बाद भी आपको लगता है कि कोई ना कोई फरीक अदालत में दोबारा जाएगा, या इस दफा पंजाब असेंबली का मामला असेंबली में तय कर लेंगे, या अभी भी अदालतों की जरूरत पड़ेगी फिर बाद में भी इंटरप्रिटेशन की हमें? नहीं देखें, अदालत में तो जाएगा कल को, बिल्कुल आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, बात जाएगी अदालत में। देखिए एक चीज मैं समझा दूं, इसमें आप डिस्कशन कर रहे थे, जो पार्लिमानी पार्टी लीडर की डायरेक्शन नहीं होती, पूरी पार्टी की डायरेक्शन होती है, और डिसीजन ऑफ द पार्टी मींस बाय द मेजॉरिटी ऑफ द मेंबर्स ऑफ द पार्टी। ये चीजें कंप्लीट कर ले। और दूसरी बात देखें, अगर फॉर इंस्टेंस ये अब्सटेन करता है या वोट खिलाफ को करता है, उसका बड़ा छोटा सा प्रोसीजर है, कोई लेंथी टाइम नहीं है। पार्टी हेड ने भेजना है आपके उसको प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो स्पीकर है कि इसको मैं डिस्क्वालीफाई कर रहा हूं क्योंकि इसने डिफेक्ट की है, और फिर वहां से इलेक्शन कमिश्नर के पास जाना है 2 दिन के अंदर, उसने विद इन 38 उसको डिसाइड करना है, और एक अपॉर्चुनिटी देनी है जरूर पार्टी लीडर ने वो फैसला करने से पहले, अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग, ये रिक्वायरमेंट है। फिर वहां से बात सुप्रीम कोर्ट में जाएगी, अगर इलेक्शन कमीशन कंफर्म कर दे विद इन 30 डेज आप अपील कर सकते हैं। तो ये बड़ा डिफेक्शन तक तो कोई लंबी लिटिगेशन नहीं होनी, ना केसेस चल रहे हैं, वो सिंपल से प्रोसीजर और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आने के बाद, इतना इसमें लंबा चौड़ा काम नहीं है। ठीक है, जो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट कि आप पीडीएम जो काफली के 10 वोट है उनको मैनेज कर ले और कोई और डायरेक्शन ले ले, मेरी नजर में वेरी डिफिकल्ट। बहुत मुझे यानी कि आपको उस जादुई टोपी में से कोई कबूतर निकालेगा, और पाकिस्तान की सियासत में वो कबूतर निकालने पहले हो चुका है, ये कोई नामुमकिन बात नहीं है। बड़े बड़े मजिशियंस है जी, वो उस टोपी में से कुछ भी बरामद कर सकते हैं। हो सकता है कि पीडीएम का वजीर आला भी बरामद कर लें, कोई ना कोई कानूनी या सियासी तौर पर दाव पेच लगा के। बहुत शुक्रिया आप दोनों हजरात का। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो भाई भाई फिर गद्दार और अब दोबारा भाई भाई, ये एमक्यूएम की सियासत और कराची के लोगों के जो मैंडेट के साथ हो क्या रहा है, ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस हफ्ते आप देख रहे हैं कि एमक्यूएम के जो मुख्तलिफ नाराज लोग हैं और उससे जो जुड़े दूसरे पॉलिटिकल एंटिटीज हैं जिन्होंने अपने एक अलहदा तौर पे जमात भी बनाई, अपना अलहदा एक सियासी मुकाम रखते हैं कराची की सियासत में, वो मिल बैठे हैं और उन सब का मकसद एक ही है कि मुहाजिर वोट के ऊपर इकट्ठे होना, क्योंकि कराची की सियासत में इस वक्त एक यकजा फ्रंट पेश करने की जरूरत है। इसके बारे में ये बात भी की जा रही है कि जी ये खुद नहीं मिल बैठ रहे, इनको कोई मिल के बिठा रहा है। माजी के अंदर भाई भाई थे, फिर गद्दार हो गए, एजेंट हो गए, एक दूसरे पे इल्जामात लगा
चिल्लाना शुरू हो गए और आज दोबारा भाई भाई बन गए और कहने लगे कि हम अपने उन बयानात से दस्तबरदार होते हैं, पीछे हट जाते हैं। ये जरा सफर देख लीजिए कि भाई से, गद्दार से, एजेंट से दोबारा भाई तक का, आप अपनी स्क्रीन पर। आज मेरी एमक्यूएम पाकिस्तान के साथ 39 साला रफाकत को पार्टी के चंद ठेकेदारों ने, आमिरों ने अपने मफादात की भेंट चढ़ाया है और मुझे मेरी पार्टी की बुनियादी रुकनियत खत्म करके पार्टी से फारूक सत्तार अब एमक्यूएम पाकिस्तान में आना भी चाहे तो हमारी तरफ से ना है, हाँ या ना? ये तो कर चुके हैं, हम मना कर चुके हैं। तो अब और मुस्तकबिल में भी अगर आए तो अब आप कह रहे नहीं, सो थैंक यू। ये कौन है खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई? खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई वो है जो सन 2000 में इंडिया गए अल्ताफ हुसैन की इंस्ट्रक्शंस पर और वहां पे रॉ के साथ बैठकर वहां इंडिया में वहां की मीडिया के सामने इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बात की और अपना पासपोर्ट, पाकिस्तानी पासपोर्ट फाड़ दिया। मुस्तफा कमाल गद्दार है, हाँ या ना? मोर देन दैट। मुस्तफा कमाल को किस डेफिनेशन की गद्दार का? मैंने तो उससे ज्यादा कहा है। सबके वीजे लगे हुए हैं, सबने नेशनलिटी बाहर रखी हुई है, सबने अपने बच्चे बाहर रखे हुए हैं, सब यहां से कमाकर बच्चों को बाहर भेज रहे हैं। ये एमक्यूएम के लोगों का धंधा है, ये लोगों के नाम पर ये नोच खसोट करके ये सब बाहर चले जाएंगे। फारूक सत्तार साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद है। बहुत शुक्रिया फारूक साहब। ये एमक्यूएम के धड़ों को इकट्ठे कराने की पहले भी आप कोशिश करते रहे। बहरहाल अब लगता है कि ये कोशिश जो है कहीं ना कहीं ये कोई कॉन्क्रीट एक स्टेप में कन्वर्ट होने जा रही। सर, ये एटलीस्ट माजी के तजर्बों से ये तो सीख ही लिया होगा आप सबने कि गद्दारी, एजेंट होने के, रॉ के एजेंट होने के फतवे, फिर साथ साथ वीजे लगाना, फिर गद्दार से भी आगे की बातें, ये सर खुद कर रहे थे या उस वक्त भी ये मतलब ये कहां से आ रही थी ये सारी बातें? ये प्रूफ्स थे या ये इल्जामात थे या ये उस वक्त बस चूंकि सियासी तौर पे मुकाबला करना था तो ये कह दिया? मारिया मेमन, मैं जो मेरे जिन साथियों के आपने बयानात अभी सुनवाए हैं अपने प्रोग्राम के एंट्रो में, तो मैं उन सबका ब्रीफ तो नहीं मेरे पास कि मैं उनकी तरफ से कोई बात कहूं कि उन्होंने पहले क्या कहा, अब क्या कहा। सही। मैं तो इन सारी बातों को पीछे छोड़ के बहुत पहले से ये महसूस कर चुका था कि कराची में एमक्यूएम की ये तकसीम और जो इंतशार है, ये अगर ये खला किसी ने पुर ना किया जो एमक्यूएम की इंतशार और तकसीम से हुआ है, तो फिर कराची में जो अदम इस्तेहकाम होगा वो पूरे मुल्क को इतना बुरी तरह गैर मुस्तहकम करेगा कि फिर IMF भी आ जाए, इस्लामिक बैंक भी आ जाए, फिर वर्ल्ड बैंक भी आ जाए, तो फिर कोई भी पाकिस्तान को शायद मुस्तहकम या स्टेबल नहीं कर सकेगा ना। तो मैंने 2 साल पहले सबको जोड़ने की कोशिश शुरू की और फिर जितने बयानात आपने सुनवाए उसमें मेरा बयान तो सिर्फ उस मौके पे थोड़ा सख्त आया था जब मुझे पार्टी की बुनियादी रुकनियत से हटाया गया था, तब मैंने कहा था। और कुछ लोगों की बिल्कुल ठीक बात है फारूक साहब, आपने ये कोई इल्जामात नहीं लगाए और इसलिए हमने वो को हाँ, लेकिन मैंने किसी को गद्दार नहीं कहा। सर, मैं लार्जर स्कीम में बात करूं कि मैंने किसी को मुल्क दुश्मन नहीं कहा, किसी को रॉ का एजेंट नहीं कहा, मैंने किसी को नहीं। हाँ, मैंने कुछ पार्टी के लोगों की तरफ इशारा जरूर किया कि जिन्होंने शायद अपने मफादात के लिए उस वक्त मुझे पार्टी से अलहदा किया था, और अब मेरे ख्याल में वो सब मिलकर ही ना सिर्फ मुझे बल्कि मुझे हटाने की वजह कामरान टिसूरी भाई को थे। जब मुझे हटाया गया था तो उन्होंने तो मुझसे पहले कामरान टिसूरी भाई को पार्टी में ना सिर्फ ले लिया बल्कि माशाल्लाह उनकी बहुत सारी कमाल नहीं है फारूक साहब, ये कैसे हुआ? वैसे मुझे बताइए ना, ये कौन सी जादू की छड़ी है कि कामरान टिसूरी साहब पहले एमक्यूएम में दरार डालने के बाइस बनते हैं और अब वो एकदम से गवर्नर बनने के बाद एमक्यूएम को इकट्ठा कर रहे हैं? ये वैसे इसके पीछे क्या साइंस है? आपकी क्या पॉलिटिकल असेसमेंट है? ये देखिए, दानिश और विजडम अगर वो देर से भी आए और अगर दुरुस्त आए तो उसे कहा जाता है कि देर आए दुरुस्त आए। अब इसमें मैं मजीद क्या तबसरा करूँ? लोग खुद बहुत सारे तबसरे तजिए कर रहे हैं। अभी तो जब ये बाकायदा चंद दिनों में मर्जर हो जाएगा तो कितने मीम चलेंगे, मुख्तलिफ जो स्टेटमेंट्स रहे हमारे मुख्तलिफ सीनियर साथियों के, वो सब चलेंगे। लेकिन मैं तो ये देखता हूँ कि ऑप्टिमिज्म ये है कि जहाँ भी मैं जाता था ना, किसी भी तकरीब में, खेलों के मैदान में लोग हों या कहीं मुशायरे हो रहे हों या शादी की या दीगर तकारीब हो या कोई सियासी जो है वो जलसा महफिल, मुझे लोग कहते थे कि भाई आप सब ने हमें रुसवा किया, हमें यतीम कर दिया
اور ہم مایوسی کی اتھا گہرائیوں میں چلے گئے اور دیکھیں کراچی کا کیا حشر ہو گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ کراچی کے اس حشر کو ٹھیک کرنے, لوگوں کو مایوسی سے نکالنے, 2022 میں نا امیدی, مایوسی, بے بسی, لاوارسی, یتیمی, احساس بیگانگی, احساس محرومی کو 2022 میں چھوڑ کر 2023 میں کوئی لوگوں کو کچھ کی خبر دی جا سکتی. اور میری کوشش ہے اب برابر ہوئی جب کامران کشوری بھائی نے بھی اپنا وزن میری کوششوں میں ڈال دیا اور میرے ساتھیوں کو بات سمجھ آئے گی تو میں سمجھتا ہوں کہ لیکن فاروق صاحب کیونکہ اس وقت آپ بالکل معاملات کی بالکل سینٹر آف ایکشن میں تھے نا, کیونکہ اب کہہ رہے ہیں کہ جو ساتھ مل کے بیٹھنا نا یہ فطری نہیں ہے, یہ فطری نہیں ہے. کیا اس وقت جو یہ تقسیم تھی جب ہو رہی تھی جس میں پی ایس پی بھی بنی, پھر ایم کیو ایم پاکستان کے بھی معاملات جو تھے اس وقت بڑے ٹربولنٹ تھے, کیا وہ ایک فطری تقسیم تھی اس وقت؟ کیونکہ اب کہا جا رہا ہے کہ یہ جوڑنا بھی فطری نہیں ہے, نہ وہ توڑنا فطری تھا. میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت بھی دیکھنی چاہیے. اس وقت مجھے نہیں پتا کس کی ضرورت تھی کہ ایک مینیجیبل ایم کیو ایم قائم کی جائے. شاید فاروق ستار بھائی کا ایم کیو ایم میں رہنا وہ تھوڑا سا کچھ بنیادی سیاسی فیصلوں میں جو ہے وہ فیصلے اجتماعی اس میں, مطلب میں سمجھتا ہوں کہ اس لیے شاید مجھے علیحدہ ہونا اس وقت کی کوئی مجھے لگتا ہے کہ ضرورت شاید تھی. اور مجھے اس وقت جو بھی کردار ہو سکتے پس پردہ یا جو پردے کے سامنے تھے, پیچھے پردہ تھے یا پس پردہ تھے, تو بہرحال سب نے چاہا اور مجھے, لیکن اس کا نقصان ہوا نا. دیکھیں نا 4 سال میں ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے اور ایم کیو ایم کی فیصلہ سازی پہ سوال ہونے لگے. پی ٹی آئی کو چھوڑنا, پیپلز پارٹی کو جوائن کرنا, اس سے جو ایک بیک لیش ہے, تو میرے خیال میں سوشل میڈیا بھی تو ایک انڈیکیٹر ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے, ساری آبادی کے وہ جذبات کا کاسٹ نہیں ہوتا, لیکن ایک سیمپل تو آپ کے سامنے لوگوں کی رائے آ جاتی ہے نا. صحیح بات سر, لوگوں کی رائے یہ ہے کہ اس وقت بھی کوئی پس پردہ ہاتھ آپ کو سب کو مل کے ساتھ بٹھا رہے ہیں, کیونکہ پی ٹی آئی کا سیاسی مقابلہ بھی کرنا ہے نا کراچی میں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ مینیجبل ایم کیو ایم بنانی تھی, ابھی بھی ایک مینیجیبل ایم کیو ایم بنانی ہے اور ان کو ساتھ ملا کے بٹھانا ہے سر. اس لیے ورنہ اتنے سنگین الزامات کے بعد بھی ساتھ بیٹھنے پہ یہ کوئی آپ کو پیچھے سے تھپکی دے رہا. دیکھیں 2 چیزیں کہ ووٹ بینک کی تقسیم اور پھر جو یہاں کراچی کی سیٹیں ہیں وہ ہمارے ہاتھوں سے چلی گئی. کچھ چلی گئی 2018 میں اور کچھ ہم سے زبردستی لی گئی. یہ بات بھی بالکل طے ہے, میں بحث میں ابھی نہیں جا رہا. لیکن اب ظاہر ہے کہ صرف ان سیٹوں کو واپس لینا, ووٹ بینک کو یکجا کرنا نہیں. میں نے دیکھا اس کا بڑا مقصد بتایا, نا امیدی, مایوسی, کراچی کا حشر. دیکھیں نا, پھر پی ٹی آئی کو بھی 4 سال اللہ تعالیٰ نے دی ہے, تو اس میں وزیر اعظم عمران خان ایک رات کراچی میں نہیں رکے تھے. یہاں ان کو 14 سیٹیں یہاں سے ملی تھی. اللہ کا شکر ادا کر کے یہاں بیٹھ کے کراچی کے پروجیکٹ پہ وزیر اعلیٰ کو بلاتے, اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں, گورنر ہاؤس میں, اور پھر بیٹھ کے ایم کیو ایم کے امیر کو بلاتے, خالد مقبول ان کے ساتھ پہلے سے تھے. کوئی ایسا اٹیمپٹ انہوں نے بھی تو نہیں کیا. انہوں نے بھی تو صوبائی خود مختاری کو اپنے اعصاب پہ سوار کر کے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا کہ جب تک 18ویں ترمیم کے لیے 2/3 نہیں ہے, تو 2/3 نہیں تو اب کیا ہاتھ پر آتے. کیا آئین میں اور طریقے نہیں تھے کراچی میں لینڈ کرنے کے, اترنے کے تھے؟ میں نے 2 سال پہلے ان کے سارے مشورے بھیجے. میں نے اس کو خالد بھائی کو بھی کہا, میں نے اس وقت پی ٹی آئی کی ساری قیادت سے مل کے ان کو بھی یہ دیا. لیکن وہ فارمولا آرٹیکل 160 میں وسائل کیسے کراچی, حیدرآباد, نواب شاہ, لاڑکانہ, ملتان, بہالپور اور پشاور, کوئٹہ میں دیے گئے. میں نے ساری چیزیں بتائی. 149(4) میں اربن ڈیولپمنٹ کمیشن بنائے, ملٹی پارٹی ملٹی سیکٹرل چھوڑیں. کوئی ایک پارٹی کراچی کے 3.5 کروڑ کراچی کے عوام کے مسائل حل نہیں کر سکتے. اور میں 2 سال پہلے جو میں نے کوشش شروع کی, آج 12 بار ہو رہی ہے, کوشش یہاں ختم نہیں ہوگی کہ ایم کیو ایم. تو سر کوشش اب یہی ہے نا کہ ایک مینیجبل ایم کیو ایم بن جائے نا سر, کیونکہ ایم کیو ایم تو مینیجبل بھی تو ہونی چاہیے نا, بیکاز دیکھیے جیسے ماضی میں خواہش تھی ابھی بھی مینیجبل ہے. نہیں دیکھیں, ایم کیو ایم کی تقسیم اگر کراچی کو ڈیسٹیبلائز کرنے کا جواز بن سکتی ہے, اور پھر ایم کیو ایم کی تقسیم باقی سیاسی جماعتوں کی تقسیم کو ملا کے کراچی اتنا فریگمنٹڈ ہے, کیا ایک فریگمنٹڈ کراچی سے ابھی رسپانس ایکسپیکٹ کر سکتی ہیں کہ یہاں کے سیاسی مسائل, یہاں کے معاشی مسائل, یہاں کے تعمیر و ترقی کے مسائل, میگا پروجیکٹ شروع نہیں ہوئے, K4 65 کروڑ گیلن یومیہ پانی, اضافی پانی کا منصوبہ 15 سال سے پیپلز پارٹی کی جو یہ جو صوبائی خود مختاری 18ویں ترمیم, واٹر بورڈ ان کے پاس, بلڈنگ کنٹرول ان کے پاس, ماسٹر پلان ان کے پاس. اب ایم کیو ایم کی وہ غلطیاں یا جو غلط فیصلے ہیں اس کی ریئلائزیشن ہونی چاہیے. چلیں فاروق صاحب, اگر آپ کہہ رہے ہیں تو ہم مان لیتے ہیں کہ ایم کیو ایم اپنے غلط فیصلوں سے سیکھ کے یہ سارا مل بیٹھنے کی بات کری. جو آپ نے کہا کہ سوشل میڈیا انڈیکیٹر ہوتا ہے, وہاں سے نبض پکڑی جاتی ہے, وہاں پہ بہرحال ابھی بھی یہ چیٹر ہے کہ آپ
खुद भी शायद ख्वाहिश हो, लेकिन पीछे से किसी ने जरूर आपको ये कहा है कि भाई ये करना चाहिए है कराची के अंदर। बहरहाल बहुत शुक्रिया, ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे। आटा नायाब था, हुकूमत आटे माफिया के सामने बेबस थी। अब ये बेबसी होती है या पता नहीं क्या, क्योंकि खुद के स्टेक्स भी होते हैं इसके अंदर अक्रॉस द बोर्ड हर पार्टी के लोगों के, इस वजह से भी बेबसी हो जाती है। ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक जी। इस हफ्ते हमने देखा कि मुल्क भर में आटे का शदीद बहरान था और लोग किस तरह से सस्ते आटे के लिए ख्वार हो रहे थे, मारे मारे फिर रहे थे, यहां तक कि मीरपुर खास में एक बाप की जान भी चली गई। और जब हम बात करते हैं हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव से तो बड़े आराम से वो ये कह के आगे बढ़ जाते हैं कि ये सब माफियाज की वजह से हो रहा है जो अवाम को लूट रहे हैं। अब ये माफिया क्या होता है? माफिया वो लोग हैं जिनके स्टेक हैं, जो पैसा बनाते हैं ऐसी सूरत हाल के अंदर, और ये अक्रॉस द बोर्ड हर जमात की हुकूमतों के अंदर ये लोग अपनी जगह बनाते हैं या इक्तदार में जो फैसला साज हैं उनके करीब होते हैं, उन तक उनका एक्सेस होता है। तो जो भी हुकूमत आएगी जब वहां पे इस तरह का इशू बनते हैं तो बड़े आराम से वो माफियाज के ऊपर ये डाल तो देते हैं, लेकिन ये बताना आपको भूल जाते हैं कि इक्तदार के इस खेल में माफियाज के बहुत करीब होते हैं इन्हीं लोगों के। बहरहाल जी, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का बड़ा ही मशहूर बयान था कि कपड़े बेच देंगे और लोगों को सस्ता आटा देंगे। अब उसके बाद जो ख्वार हो रहे हैं लोग वो ये पूछ रहे हैं शहबाज साहब से कि भाई वो सस्ते आटे का ख्वाब क्या हुआ। शहबाज साहब का बयान हम आपको दोबारा सुना देते हैं जो सस्ते आटे के बारे में वो कहा करते थे। मैं अपने कपड़े बेचूंगा और आपको मैं आटा मुहैया करूंगा। वज़ीर आज़म साहब ने भी ये फरमाया था कि जी मैं आटा सस्ता ना करूं तो अपने कपड़े बेचूंगा। ये अलमारियां भरी पड़ी हैं, उनको खुदा के लिए बेचे, अगर नहीं बिक रही तो फिर इस्तीफा देके घरों को रवाना हो। कमर जमान कायरा साहब तो पीडीएम हुकूमत के अंदर एक उनकी जमात मौजूद है पीपल्स पार्टी, वो क्यों इतने बेबस नजर आ रहे हैं? उन्होंने कहा जी कि ये माफिया सब कुछ कर रहा है, अवाम को आटा नहीं मिल रहा। भाई आप लोग गवर्नमेंट के अंदर हैं तो ये पीपल्स पार्टी के कमर जमान कायरा साहब की जो बेबसी है, जाहिर सी बात है अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोगों को एड्रेस कर रहे थे, ये समझ नहीं आई मुझे कुछ ज्यादा। जरा सुनिए कायरा साहब ने क्या कहा। अवाम है, बादामों में गंदम मौजूद है, अवाम माफिया के हाथों आटा नहीं मिल रहा, अवाम अब परेशान है। ऑपोजिशन में ऐसी बातें अच्छी लगती हैं, लेकिन हुकूमत में ये सारे माफियाज जो हैं ये इक्तदार वालों के साथ ही कैबिनेट वालों के पास ये उनके करीब होते हैं और जानबूझ के वो ये सारा इसलिए करते हैं, उनको मालूम है कोई उनको कुछ कहने वाला नहीं है, उन पे हाथ डालने वाला कोई नहीं है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।